गाइस, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सद्दाम होंडा सर्विस। तो आज मैं आपको एक नई और अनमोल चीज़ दिखाऊंगा जो आज से तकरीबन 32 साल पुरानी एक बाइक मैं आपको दिखाऊंगा। यामाहा 1990 मॉडल जो बिल्कुल टोटल जेन्युइन खड़ा है। टोटल जेन्युइन मेरे शोरूम में आया है, मैंने वो लिया है। आप लोगों को दिखाऊंगा, किसी बंदे को मेरे दोस्त को अगर वो बाइक ज़रूरत हो तो मुझसे रब्ता करें। वो बिल्कुल टोटल जेन्युइन खड़ा है, बिल्कुल टोटल जेन्युइन। एक एक चीज़ उसकी जेन्युइन खड़ी है। उसके शाख, टांकी, टापे, उसका इंजन बिल्कुल जी। इसका रिम देख रहे हैं आप, इसका जेन्युइन रिम है। इसके गोल मॉडीगार्ड है, इसका जेन्युइन मॉडीगार्ड है। इसके शाख वगैरह देखें और इसके इशारे वगैरह जेन्युइन खड़े हैं। इसकी हेडलाइट भी जेन्युइन खड़ी है। इसका मीटर वगैरह ये जेन्युइन खड़ा है, बिल्कुल चालू है इसका मीटर। इसका इशारे वगैरह भी चालू हैं, इसके बिल्कुल जेन्युइन खड़ा है। इसके इंजन वगैरह देखें, इसके इंजन की कंडीशन देखें, इसके टैंक की टैपे देखें, बिल्कुल जेन्युइन खड़े हैं। इसकी सीट जेन्युइन खड़ी है। इसका चैन कवर, इसके फोर्ट रेस देखें, इसका गियर लीवर देखें, इसके पीछे वाला रिम देखें, मॉडीगार्ड देखें, इसकी बाइक बत्ती वगैरह देखें, इसकी सीट वगैरह देखें, इसका सलेंसर वगैरह देखें। सलेंसर इसका जेन्युइन खड़ा है, ये देखें सलेंसर बिल्कुल जेन्युइन है। इसका चिमटा वगैरह देखें और इसके टापे वगैरह, इसका फ़िल्टर, इसका साइड पीस देखें, इसकी किक वगैरह देखें, इसकी ब्रेक वगैरह देखें आप। ब्रेक बिल्कुल इसकी और बाइकों से बहुत ज़्यादा वीआईपी ब्रेक है। इसकी ग्रिप बहुत ही ज़बरदस्त है। इसकी कंडीशन देखें, बिल्कुल जेन्युइन इसकी कंडीशन है, आप देख सकते हैं। किसी दोस्त को अगर ये बाइक चाहिए तो वो मुझसे रब्ता करें, कमेंट्स करें, मैसेज करें। आप जिस भाई को ये बाइक ज़रूरत हो, जो शौकीन हो यामा का, वो उसको मिल सकता है। बिल्कुल इसकी सस्ती प्राइस है। ये देखें, इसके हारन, डबल हारन लगे हुए हैं, इसके इशारे भी चालू है, ये देखें अभी तक। और इसकी मैं आपको स्टार्टिंग दिखाऊंगा, आप देखना। इसके बगैर रेस के इसकी किक लग जाएगी, ये देखें। इंजन की बिल्कुल आवाज़ नहीं है इसकी, बिल्कुल ज़बरदस्त है। 32 साल पुराना है, 32 साल पुराना, ये देखें। देखा होगा कि मैंने आपको यामा दिखाया है 1990 मॉडल। तो किसी दोस्त को अगर वो यामा ज़रूरत हो तो मुझसे रब्ता करें। मेरे शोरूम का नाम है सद्दाम ऑटो एक्सचेंज। तो मेरे पास हर किस्म की गाड़ी होती है। आपको घर बैठे मैं आपको मालूमात दे सकता हूँ कि कौन सा मॉडल कितने का आप ले सकते हैं और कैसे कंडीशन किस कंडीशन की गाड़ी आप ले सकते हैं। कोई कलर वगैरह या केटीएम वगैरह हुई खड़ी होती है, मैं वो भी आपको मालूम। मेरा ये नंबर है, आप देखें, मैं आपको नंबर दिखा रहा हूँ। इस नंबर पे आप रब्ता करें। मेरे पास जितनी भी बाइकें खड़ी हैं मैं आपको दिखाऊंगा। एक मेरे पास इस टाइम तो मेरे पास बहुत सारी बाइकें होती हैं, लेकिन अब मेरे पास इस टाइम 5 बाइकें खड़ी हैं। यामे के बारे में आपको मैंने बताया है। जो यामे का शौकीन हो तो वो मुझसे रब्ता करें। 1990 मॉडल है, बिल्कुल टोटल जेन्युइन है, कोई रंग वगैरह नहीं है, कोई केटीएम वगैरह नहीं खड़ा। और इस टाइम मेरे पास 4 गाड़ियाँ और खड़ी हैं। वो 70 सीडी खड़ी है, एक खड़ी है 13 मॉडल और एक खड़ी है 18 मॉडल और 2 खड़ी हैं 21 मॉडल। तो
میں اس کی آپ کو ان کا معلومات، یہ میرے شو روم کا نام ہے صدام آٹو ایکسچینج. آپ لوگوں نے اگر رابطہ کرنا ہے تو یہ میرا نمبر کھڑا ہے، یہ صدام حسین بھٹا، یہ جائز کا نمبر ہے، اس پہ آپ رابطہ کریں. آپ کو کوئی بھی بائک ضرورت ہو تو آپ مجھ سے لے سکتے ہیں. آئیں اب میں آپ کو دیکھیں جی، یہ ہے 2013 ماڈل سٹی موٹر سائیکل. اس کے ٹینکی ٹاپے جینون کھڑے ہیں، اور اس کا تھوڑا سا سلنسر کا مسئلہ ہے، تھوڑا سا سلنسر ٹوٹ گیا تو وہ ویلڈ ہے اس کا. اور باقی یہ دیکھیں تھوڑا سا زنگال بھی چڑھا کھڑا ہے اس پہ، اور باقی ٹھیک کھڑی ہے. اس کے اشارے وغیرہ، اس کے ماڈی گارڈ، رم، ٹائر بالکل اوکے کھڑے ہیں. تو میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ آپ لوگ گھر بیٹھے معلومات لے سکتے ہیں کہ کون سا ماڈل کتنے کا آپ کو لینا چاہیے. یہ 2013 ماڈل ہے، اس کی فل پرائس ہے اس کی 35,000 روپیہ. اس کا نمبر بھی لگا ہوا ہے، اور یہ دیکھیں اس کی کنڈیشن دیکھیں. یہ آپ لوگوں نے اگر 13 ماڈل لینی ہو تو یہ آپ لوگ لیں گے 35,000 روپے کا. یہ دیکھیں. اور میں آپ کو ایک 18 ماڈل دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں جی، یہ اس کی جینون پلیٹ لگی ہوئی ہے، اس کا نمبر لگا ہوا ہے، یہ ہے 18 ماڈل. اس کی آپ کنڈیشن دیکھیں. اگر آپ لوگوں نے 18 ماڈل لینی ہے تو آپ لوگ 18 ماڈل یہ لے سکتے ہیں 55,000 روپے کی. اس کی آپ کنڈیشن دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو ساری کنڈیشن دکھا رہا ہوں، ٹوٹل کنڈیشن دکھا رہا ہوں. اس کا انجن ٹوٹل جینون کھڑا ہے، باقی چیزیں بھی اس کی جینون کھڑی ہیں. اس کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. میں آپ لوگوں کو بہت ہی اچھی معلومات دوں گا جو آپ گھر بیٹھے ہیں. آپ کو اتنا اندازہ ہو سکتا ہے کہ کون سا ماڈل کتنے کا لینا ہے. میرا مقصد یہ ہے آپ لوگوں کو کوئی ٹینشن نہیں ہوگی. یہ دیکھیں، یہ 18 ماڈل آپ لوگ لیں گے 55,000 روپے کا. یہ دیکھیں کنڈیشن آپ کے سامنے ہے، نمبر لگا ہوا. تو آئیں اور میں آپ کو ایک 21 ماڈل دکھاتا ہوں، وہ آپ لوگ کتنے کا لیں گے. یہ دیکھیں جی، یہ اس کا نمبر لگا ہوا ہے 992 نمبر، فرمائشی نمبر لگا ہوا ہے. سمارٹ کارڈ بنا ہوا ہے. اس کا سمارٹ کارڈ 2019 سے لے کر 2022 تک سمارٹ کارڈ بن رہا ہے. اب یہ دیکھیں 21 ماڈل ہے، اس کی بالکل لش کنڈیشن کڑی ہے. تو آپ لوگ یہ لے سکتے ہیں 80,000 روپے کی، پورے 80,000 روپے کی. کنڈیشن دیکھیں بالکل نئی کنڈیشن کھڑی ہے، بالکل فریش کنڈیشن کھڑی ہے. یہ آپ لوگوں کو بالکل زبردست ملے گی، کیونکہ آج کل 1,00,000 روپے کی زیرو بائک آ رہی ہے، نمبر سے آپ کو مطلب 1.5 میں پڑ جائے گی. تو آپ لوگ یہ لیں گے 80,000 روپے کی. یہ چلی ہوئی ہے 15,000 کلومیٹر، اور بالکل اس کے ساتھ کھڑی ہے. وہ بھی 21 ماڈل ہے، اس کا بھی نمبر لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں اس کا نمبر بھی لگا ہوا ہے. وہ یہ اس سے زیادہ کنڈیشن میں تھوڑا لاش ہے، اس کا 2,000 روپیہ زیادہ ہے. تو یہ چلی ہوئی ہے 8,573 کلومیٹر چلی ہوئی ہے. یہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بالکل لاش گاڑی کھڑی ہے. اس کی کنڈیشن دیکھیں، انجن کی کنڈیشن دیکھیں اس کی. یہ آپ لے سکتے ہیں 82,000 روپے کی. یہ ہے 992 والی، یہ ہے 80,000 روپے کی. یہ 82,000 روپے کی آپ لے سکتے ہیں. اگر کسی دوست کو ضرورت ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کریں، سپورٹ کریں، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. مزید آپ کو اچھی معلومات میں دوں گا. جو بھی میرے پاس بائک آئے گی میں آپ کو ویڈیو بنا کے سینڈ کروں گا. میرے یوٹیوب چینل میں آپ جائیں گے، آپ کسی قسم کی، میں میکینک بھی ہوں، آپ لوگوں نے میرا دیکھا ہوگا چینل میں جتنی بھی ویڈیو ہے، میں مطلب میکینک کا جو کام کرتا ہوں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. میرا شو روم بھی ہے، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. جو مطلب میرے پاس نئی بائک آئے گی میں ویڈیو اور اپلوڈ کروں گا.